पिछले महीने की बात बता रहा हूं आपको, 1 अरब रुपए के सर्जिकल ग्लव्स, ये जो दस्ताने होते हैं अस्पतालों में इस्तेमाल होते हैं, वो सप्लाई किए गए। पता चला कि इसमें 56 करोड़ रुपए का गबन हुआ है और मोस्टली हॉस्पिटल्स कहते हैं कि हमारे पास ये दस्ताने जो सर्जिकल ग्लव्स हैं ये पहुंचे ही नहीं है। ये आपके सूबे के हालात हैं। जो प्राइमरी स्कूल्स हैं, मिडिल और हाई स्कूल हैं, वहां पर लैट्रिन नहीं है, पीने का पानी नहीं है। ओ भाई देखो पंजाब में क्या हो रहा है, डॉक्टर ऑन व्हील्स, हॉस्पिटल्स ऑन व्हील्स। वहां पे अब तो बच्चियों की शादियां शुरू हो गई हैं, उनको जहेज दिया जा रहा है, सलामी में 1-1 लाख रुपया मिल रहा है, लोगों को बाइक्स मिल रही हैं। आपने क्या दिया? आई एम द वन, जब मैंने पॉइंट आउट किया था कि इन लोगों ने सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हायर कर लिए थे और उनको 35 से लेकर 50,000 रुपए सरकारी खजाने से ये लोग देते थे, और इन्होंने उनको पैसों पर लगा के अपनी जो प्रोपेगेंडा है, एंटी स्टेट प्रोपेगेंडा, उसको ये लोग हर वक्त चढ़ाते रहते हैं, पढ़ाते रहते हैं, हैमर करते रहते हैं। मैं समझता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा को जितना इन्होंने जलील व ख्वार, हमारा सूबा बड़ा बदबख्त है कि जहां पे ऐसे लोगों की हुकूमत आई है जो निज़ाम रियासत, निज़ाम कानून और निज़ाम हुकूमत से नाबलद लोग हैं। और ये बदकिस्मती सी, मैं तमाम जो पाकिस्तानी लोग मुझे सुन रहे हैं कि जो 4.25 साल आपने सुना देखा कि 1 करोड़ नौकरियां, इनकलाब, 50 लाख घर, 2 नहीं 1 पाकिस्तान, मदीने की रियासत, वो उसमें से कोई बात कंप्लीट नहीं हुई। एक बात कोई एक उठता कदम आपको नहीं मिलेगा। तो सोचे, अंदाजा करें कि खैबर पख्तूनख्वा गुज़श्ता 11-12 साल से ये आफत और ये मुसीबत भुगत रही है। वहाँ के माली हालात क्या होंगे, वहाँ के इंतज़ामी हालात क्या होंगे, वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्या होगी, वहाँ पे बेरोज़गारी के क्या होंगे। अच्छा, दूसरा मैं ये भी आपको बता दूँ कि इनका जो भी धरना होता है, मैं आपको पहले ये बता चुका हूँ और मैं बड़े वसूख के साथ ये बात आपको बता रहा हूँ, पूरी कौम जान ले कि जब भी पीटीआई का धरना चलो चलो वाला कोई जलसा, एहतजाजी रैली इस्लामाबाद में होता है, पंजाब में होता है, अफगान महाजिर कैंप से उसमें बंदे लाए जाते हैं, 5 से लेकर 10,000 रुपए दिहाड़ी तक। जिस दिन इनका यहां पे डी चौक में आना था 4 तारीख को, उस दिन मैंने अपने बंदे, अपने कारकुन भिजवाए शमशतू कैंप, जलोज़ई महाजर कैंप, उसमें एक महाजर नहीं था, सब के सब दिहाड़ी पे इधर पहुंचे हुए थे। जो मोहसिन नकवी साहब ने फिर ऐलान किया, आईजी ने कहा कि 120 अफगानी हमने पकड़ लिए। ये वो लोग हैं जो ट्रेन लोग, इनको ये लोग आगे रखते हैं। अपने थोड़े बहुत कारकुन अगर हों भी, मासूम लोग हैं, वो इनके पीछे होते हैं। बंदूक, गुलेल, पेट्रोल बम, शरारत, पुलिस पर हमला, रियासती इमलाक पर हमले, ये इनका काम होता है। बहादुर इतने बनते हैं, कल मौसूफ फरमाते हैं असेंबली में, फिर तकरीर करने का इनको बड़ा शौक है। इनका लीडर भी कहता होता था इधर डी चौक में कि मैंने तो पीटीवी पे तकरीर करनी है, मुझे कौम से खिताब करना है 126 दिन के दरमियान। तकरीर का इनको बड़ा शौक है। कहता है कि हम फिर आएंगे, आईजीपी को अगर नहीं हटाया तो हम शहबाज शरीफ के बेडरूम तक घुस जाएंगे। मैं कहा यही तुम्हारी औकात है, वजीर आजम को हटाने के लिए निकले थे, अब आईजी पे आ गए हो, थोड़े दिन और गुजरेंगे तो ये SHO तक आ जाएंगे इंशाअल्लाह। इतनी इनकी औकात है, इससे ज्यादा नहीं है। और ये बेडरूम वाली बातें छोड़ दें, मैं आपको बता चुका हूं, कोई किसी के बेडरूम में नहीं जा सकता। वी ऑल आर पख्तून्स, वी ऑल आर पाकिस्तानीज, वी नो हाउ टू डील विद सच काइंड ऑफ एक्टिविटीज एंड मिसक्रींट्स। अगर आप पाकिस्तान के साथ खेलोगे, अगर आप रियासत के साथ खेलोगे, तो याद रखो रियासत ये बनाना रिपब्लिक नहीं है। आपका लीडर ये सोचता था, ये आपके ख्वाब थे कि पाकिस्तान 3 टुकड़े होगा, पाकिस्तान सोमालिया हो जाएगा, दिवालिया हो जाएगा और ये 3 टुकड़े हो जाएगा। खाकम बदहन नहीं हुआ। पाकिस्तान
بنا ہی قائم و دائم رہنے کے لیے اور یہ قائم و دائم رہے گا. اور اب آپ کی یہ جو شرارتیں ہیں اس کو بند کریں, اپنے صوبے پہ توجہ دیں, ڈینگی کا علاج کریں. اگر نہیں کر سکتے تو بتائیں, آج اسی پریس کانفرنس میں ہم اعلان کریں گے. ہم مریم نواز سے پھر گزارش کریں گے کہ اپنے جو آپ کے ہاسپٹلز ہیں, ویلز ہاسپٹل, ڈاکٹرز آن ویل, اس کو خیبر پختونخوا کے ہر ضلع میں بھیجیں. ہم وزیر اعظم شہباز شریف سے کہیں گے, پچھلے دنوں سیلاب آیا تھا تو جب سیلاب کا سامان آیا تو انہوں نے اس کو اپنی کسٹڈی میں لے لیا. کل آپ نے صوبائی اسمبلی میں دیکھا فسطائیت کی حالت یہ ہے خیبر پختونخوا میں. یہاں پہ عمر ایوب کو اگر آپ بولنے نہ دیں تو زمین اور آسمان کی کلا میں ملا دیتے ہیں. یہاں پر اگر اسد کیسر کو 2 منٹ نہ ملے تو یہ پوری حکومت اور پوری ریاست کو یہ ایک سٹیک رکھ دیتے, چیلنج کر لیتے ہیں. لیکن کل آپ نے کیا کیا؟ میں وہ بندہ ہوں میں اسمبلی میں جب میں بات کرنے کے لیے اٹھتا تھا تو یہ ہمیں بات کرنے کے لیے مائک ہمارا نہیں کھولتے تھے. ہمیں مجبوراً وہاں پہ اپنے ایجنڈے پھاڑ کے ہمیں اسمبلی اجلاس چھوڑنا پڑتا تھا. زور زبردستی کرتے تھے. مجھ پہ خود ذاتی طور پہ کئی بار انہوں نے پابندی لگائی کہ اس کو صوبائی اسمبلی کے اجلاس میں مت چھوڑیں. کل ایک معزز رکن نے کہا, وہ ہماری پارٹی سے نہیں ہے, وہ پی ٹی آئی پی سے ہیں, اس نے کہا مجھے بولنے کی اجازت دیں, میں علی امین کی بات کا جواب دینا چاہتا ہوں. اس کو بات کی اجازت بھی نہیں دی بلکہ اس پہ حملے کیے گئے. یہ فسطائیت ہے. تو عمر ایوب صاحب, میں آپ سے بھی پوچھتا ہوں, جو پارلیمانی لیڈر ہے آپ کی زرتاج گل بی بی, میں ان سے بھی پوچھتا ہوں, شاندانہ گلزار بھی بتائیں, اسد کیسر بھی بتائیں کہ اگر آپ کو اس قومی اسمبلی میں کوئی بات نہ کرنے دے تو کیا آپ برداشت کرو گے؟ یہ سلوک اگر آپ کے ساتھ ہو جو کل آپ نے اپوزیشن کے لوگوں کے ساتھ صوبائی اسمبلی میں کیا تو آپ برداشت کر لو گے. یہاں پہ آپ احتجاج کی بات کرتے ہو, لیکن خیبر پختونخوا میں جب منتخب تحصیل ناظمین آ کر صوبائی اسمبلی کے سامنے دھرنا دیتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, تو آپ ان کے سر پھوڑ کر ان کو واپس بھیجتے ہیں. پختونخوا میں تو آپ نے کسی کو اتنی اجازت نہیں دی ہے. اور ایک بیرسٹر سیف کو بٹھایا ہوا ہے جس کی وجہ سے ساری حکومت اور پورا صوبہ ہی انسیف ہوا ہوا ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں سب ٹھیک ہے. جوزف گوئبل, یہ ہٹلر کا ہوا کرتا تھا ایک انفارمیشن منسٹر, جو شیطان کے بعد سب سے بڑا اونچا قد کاٹ کا دروغ گو اور جھوٹا شخص تھا. پی ٹی آئی کا ایک ایک ترجمان جو آ کے ٹی وی پہ بات کرتا ہے, میڈیا, سوشل میڈیا پر ایک ایک بندہ یہ ہٹلر کا جوزف گوئبل ہے, اور ان میں جھوٹوں کی روح سما چکی ہے. یہ خود کو جیل میں پڑا ہوا قیدی 800 چور, یہ خود کو مزولینی سمجھتا ہے, خود کو چیگویرا سمجھتا ہے. بزدل اتنا ہے کہ فیس نہیں کر سکتا. انقلاب لانے والے لوگ سینہ تان کے کھڑے ہوتے ہیں, گولی سینے پہ کھاتے ہیں, وہ بھاگتے نہیں ہیں. آپ کے انقلابی عمران خان صاحب اپنے جوتے اور خیبر پختونخوا کی سرکاری گاڑیاں وہ اسلام آباد میں چھوڑ کر گئے ہیں. انقلاب کی باتیں ہمارے ساتھ مت کرو. یہ سوال بتا دیں کہ احتجاج کا حق کیوں نہیں دے رہے پی ٹی آئی کو؟ کنٹینر لگاتے وہ تو آپ کو احتجاج کرنے دے رہے. احتجاج ایک بار ہو ٹھیک ہے, 2 بار ہو ٹھیک ہے, 7-7.5 مہینے پہلے الیکشن ہوئے ہیں. احتجاج کا مقصد کیا ہے؟ 126 دن کا دھرنا یاد ہے؟ ایک دن کے لیے آئے تھے اور بیٹھ گئے تھے قبریں کھود کر. ایک وہ دوسرا بھی تھا, وہ گملہ جس نے سر پہ رکھا ہوا تھا, ادھر بوٹا بھی لٹکا ہوا تھا اس کا, قبریں کھود کر بیٹھ گئے تھے کفن پہن کے. تو اگر احتجاج ایک دن کا ہو, ایک بار ہو تو کر لے, جمہوری ملک ہے. لیکن اگر آپ کا نشانہ پاکستان کی اکانومی ہے, جس طرح پہلے آپ کا نشانہ چائنیز پریزیڈنٹ کا دورہ تھا اور آج آپ کا نشانہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہے, we won't spare you. فلم شناس شخصیت لگتے ہیں, آپ نے کافی ساری فلموں کے نام بھی بتائے. آپ کے پاس ایک اتنا اچھا ایکٹر موجود, وزیر اعلیٰ کو کوئی فلم بنانا چاہیں گے اس تھیم پہ؟ ایک جو ہماری جو کے پی ہے, میں تو فلمیں ایک زمانے میں ہی دیکھا کرتا تھا. اب حج جب سے کیا ہے 2015-16 میں, تو اس کے بعد پھر ٹائم بھی نہیں ملتا, مصروفیت بھی بڑھ گئی. یہ پرانی دیکھی ہوئی ہیں, لیکن ان کو دیکھ کے وہ ساری پرانی یادیں تازہ ہو گئی ہیں. جو ہمارا خیبر پختونخوا ہے وہ وہاں پہ اب اسکرپٹ رائٹنگ بڑی اچھی ہوتی ہے. آپ کو
अगले चंद दिनों में 2-4 दिनों में नया स्क्रिप्ट मिलने वाला है, मैं आपको पहले से बता रहा हूँ। एक नया ड्रामा आने वाला है। रोज जो है ना, कभी एक होता है नायक, होता है खलनायक, कभी होता है 3 इडियट। यहाँ पे तो इडियट ही इडियट्स हैं। 3 स्टूजीज भी जरूर देखिएगा, ये सारी इन पे बनी है। सर केपीजे हाउस को सील किया गया है और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी बहुत सारे ऐसे वफाकी इदारे हैं, तो अगर ये खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत उसको भी सील कर दिया जहाँ पे ये किस तरह जा रही है, और इतने टाइम के बाद 1973 में शायद ये जमीन अलाट हुई थी, और उसके बाद आज जाके आपकी हुकूमत को या सीरिया को याद आया कि यहाँ पे गैर कानूनी जो अलाटमेंट है वो भी गई है, इसमें क्या कमेंट? यार हमारी हुकूमत को क्यों आप मुरद इल्ज़ाम ठहराते हैं? ये सीडीए एक इदारा है और उसने ये देखना होता है। यहाँ पे ब्लू एरिया में और भी प्लाजे हैं जिनको नोटिस मिले हुए हैं। अब मुझे ये बताइए, अच्छा मैं कतई तौर पर बीइंग द सिटीजन ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, मैं खैबर पख्तूनख्वा उसके इस तरह मतलब वो सारा सील नहीं हुआ, उसका एक पोर्शन वो डेंजरस भी है, उसमें नोटिस भी गए हैं। मैं खुद वहाँ पे गया हूँ, आई यूज्ड टू गो देयर, मैं वहाँ रहता भी हूँ। लेकिन मैं आपको ये बात लाउड एंड क्लियर बता देता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो है ना, वो एक मामूली सा मसला है, नोटिस गया है, नोटिस को जवाब दे देंगे, और जो उसको रेगुलराइज करना है ठीक हो, मसला रेक्टिफाई हो जाएगा, वो खुल भी जाएगा। बट दिस इज नॉट कि रियासत ने खैबर पख्तूनख्वा हाउस पर हमला किया है। दिस इज समथिंग वेरी डिस्गस्टिंग। आई डोंट बिलीव एंड आई डोंट एग्री विद दिस। मैं बिल्कुल नहीं मानता इस बात। का मुजाहिदीन यहाँ पे आए थे, उसके नतीजे में 35 पुलिस एहलकार जख्मी हुए, एक शहीद हुआ, 10 गाड़ियाँ पुलिस की तबाह हुई, उनके 34 मोटरसाइकिल तबाह हुए, सेफ सिटी प्रोजेक्ट अरबों रुपए का बर्बाद हो गया। इस्लामाबाद की पुलिस ने पंजाब पुलिस को भी तलब किया, एफसीपी के साथ मौजूद थी, फौज भी उन्होंने तलब की और इनके साथ रेंजर भी मौजूद थी। उसके बावजूद इस्लामाबाद पुलिस का इतना नुकसान भी हुआ, मोबाइल सिग्नल भी बंद रहे और शहरियों को भी 3 दिन तक जो है महफूज रहे। तो क्या ये पुलिस की नाकामी नहीं थी? जो मुतालबा उनकी तरफ से आया आईजी की तबादला करने का मुजाहिरा की तरफ से, ये नून लीग को बारा नहीं खाता? क्या नून लीग भी ये मुतालबा नहीं करती कि आईजी को तब्दील कर देना चाहिए? इतनी बड़ी नाकामी पुलिस की कि 400 लोगों ने इस्लामाबाद में इतनी बड़ी वारदात करके चले गए, तो आईजी की नाकामी पे नून लीग ये नहीं चाहती कि उसको तब्दील कर दिया जाए? हम सियासी लोग हैं, हम कहते हैं कि जो लोग सियासत के लिबादे में ओढ़ कर आते हैं तो उनको उन पे जरा हाथ होला रखे। आईजी साहब को ज़्यादा